کے کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ اے دعا چکے چکے نال دعا کر تے میں معاف کرن والا خود ہی دسیا کیونکہ وہ غفور رحیم ہے. ایک دانے دی گل سی جے پیچھے اے کٹ جنتا دے وچوں چھٹے ہو دے اے یا سپنا پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو سارے پرا راجا بیب اللہ صاحب بھی بیٹھے راجا حضرت صاحب باقی بھی شیر و شکر شگف رکھنے ہو سارے آج کل سارے نے تحقیق ہے کیونکہ غزل نے ہر دو تک مختلف ہونے آج ہی اور بیٹھے ہوئے زیادہ تشریح نہیں میں جانا چاہ جسے نہیں مکمل تحقیق نہ ہو گئے مرا لگا کوشش اللہ تعالیٰ کروں فرما سکتا اے تا نچمان دیا کھا جس دے ہو جائیے آخر کاریو بھی اپنا ہو جانا بات دل سے نکلی ہی اثر رکھتی ہے ہاں تا نچمان دیا کھا جس دے ہو جائیے آخر کار اپنا آخر کار وہ بھی اپنا ہو جانا اے سایہ اودی سایہ سایہ اودی دیوار دا میں ٹوٹا کپڑ لئی ٹوٹے جڑا چھونے دی سایہ اودی دیوار دا میں ٹوٹا کپڑ لئی ٹوٹے جڑا چھا میری میں تے عرصے ذرا تو اج توڑی اے جس نے عشق وچ زلتا جاگیاں بڑے پیارے انداز پیر فضل سرکار نے کلام پیش کیتا رمز جن تازے سجا کر سجدا سگی پیر پاوے تینو خیر کلمے سرکار یعقوب صفی صاحب فرمائے ہاں چک جی گلاں جو پیر دے امر باجو اے چکی کلام جو پیر دے امر باجو سدی تیز روانی تحقی فائدہ گزر رہی اور بیکار گزر رہی زندگی اس کا کوئی مقصد نہیں کوئی فائدہ نہیں تو سرکار فرمائے ہونے جس سدے مبو بدنا ایسی آواز
किसे कहानी का की फायदा तो सरकार फरमाए ता जिसके दिल अंदर जिसके दिल अंदर मासा उपना रियाकार दिल जानी राखी फायदा सुल्तानी का की फायदा कि सरकार फरमाए जे न करे परवास शबाद बन के जे न करे परवास शबाद बन के ऐसी अपने जबानी का की फायदा सजदे अच्छे जड़े अल्लाह और उसने रसूल की याद गुजर जावे बाकी सब बेकार है यकीन करो जड़े अल्लाह और उसने रसूल की उसने महबूब की याद जो टाइम गुजर जावे उन्होंने गल्ला बातें तो कोई टाइम साढ़े वास्ते बख्शिश का जरिया है। बड़ा खूबसूरत ब्रादर शेर पेश किया लिखन वाले बहु कुछ लिख छड़िया फिर मकसद भी ठहरे अदीब जोगे साथु चजदा साथु चजदा मिसरा ना मूल जुड़िया जो कर गाए रसालत दे लायक हो गए कुर्बान जावा रहमतुल आलमीन तो एक शेर बाबा दाइम इकबाल कादरी कलंदरी सरकार ना उम्र सैकड़े साल दी गई इवें लख लानत जग ते आन दी अगर अल्लाह रसूल रसूल नहीं रसूल ना प्रचार नहीं किया पैरवी नहीं की अतात नहीं की उम्र सैकड़े साल दी गई इवें लख लानत जग ते आन दी। बड़ा खूबसूरत एक शेर याद आ गया बाबा दाइम इकबाल सरकार ना ओ मेरे सजनों नजा देखी फिक्रे नारसा पछना तकलील पहुंचे और दिला मकान मकान अंदर ना आवाज पहुंचे ना तकलील पहुंचे और दिला मकान मकान अंदर ना आवाज पहुंचे ना दलील पहुंचे ए टूंगे खून लटका उतार कपड़े रसा जदू परों ने कट दिता सिर्फ फिर भाई डूंगे खून लटका उतार कपड़े रसा जदू परों ने कट दिता सिर्फ फिर किनान दिया कातरा नहीं पहले यूसुफ नालू जबराइल पहुंचे। भाई साहब वे जिथे पहुंचे जिथे पहुंचे मोहम्मद रसूल अल्लाह उठे ला इलाहा इल्लल्लाह ना जबी पहुंचे
ना मसीह पहुंचे, ना कलीम पहुंचे, ना खलील पहुंचे। ये रुतबा किसकी हासिल सी? सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद की। यूं तो सारे नबी मोहतरम हैं, ना जबी पहुंचे, ना मसीह पहुंचे, ना कलीम पहुंचे, ना खलील पहुंचे। यूं तो सारे नबी मोहतरम हैं, मोहम्मद मगर खूब से खूब तर है, सुल्तान अंबिया। एक जिथे पहुंचे मोहम्मद रसूल अल्लाह,
रोजी पिया देंदा यजीदियां नू ओके करबला वाले हुसैन दा रब मंग नहीं हो नमाज के पढ़ना होंगी टक्कर मार के मथे पर आप पाला है एक शेर के बिना मेरी जान सानी प्याज वीरान सरदार ना उस बाद सरदार के लाख शुरू कर सा सरदार फरमाए हैं तारीफ बयान सुबह है
اللہ تعالیٰ اپنی شانہ پر جو خدا کا ذکر کرے یہ ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے تبدیلی کرنے اس سونے نشان لیکن اس سونے نشان میں سارے فہم حضرات کو بالا کر دینا ہے سرکار نشان بھی اتنی بڑی شان ہے پیر میر علی شاہ سرکار لکھنا پھر کہ کوئی مثل نہ ڈولن دی چپ کر میر علی یہ جار نہیں بولن دی میر علی چپ کر جا اے تیرے بس تو باہر ہے سرکار کی جڑی شان ہے مرتبہ ہے وہ بھی صرف اللہ تعالیٰ کا ہے بطور حاضری بڑی ہی عاجزی نال بڑی انکساری نال موتی ساگر کی کرسی تعریف جس نے رب کو اٹھا کے تکتا ہے جناب راجہ اشفاق سنگھر نے تعلق راجہ زبیر کو دیوان پٹی سفیر صاحب ایک خدا نہ تعلق اور پٹی قدیر صاحب رابطہ کی ابو ظہبی گروپ مرزا ویس صاحب سسرال مرزا قدیر صاحب سسرال ٹرانسپورٹر جی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شان اقدس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا رسول اللہ کرا
ਸੇ